बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, एक ऐसे मोतियों का हार जिसकी कीमत का कोई अंदाज़ा नहीं, लेकिन ये वो वाक़या है दोस्तों मक्का का, जिसको आप सुन के आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो काजी अबू बकर मोहम्मद बिन अब्दुल बाकी अंसारी रहमतुल्लाह अलैहि कहते हैं, मैं मक्का मुकर्रमा में मुकीम था। एक दिन मुझे बहुत सख्त भूख लगी और ऐसी भूख लगी कि पूछो मत। मुझे कोई ऐसी चीज़ ना मिल सकी जिससे अपनी शदीद भूख मिटा सकूं। इधर उधर गलियों में मैं भटकता रहा भूख के लिए कि कुछ मुझे अच्छा खाने को मिल जाए, तो लेकिन मुझे कुछ ना मिला मेरे प्यारे हजरात। उस दौरान मुझे रेशम की एक थैली गिरी हुई मिली, उसका मुंह भी रेशमी तागे से बंद था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो वो थैली थी बहुत ही कीमती थी दोस्तों। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर कर देना अगर वाकया मेरा पसंद आए मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि दिन इस्लाम की बातें हमारी चैनल पे बहुत आती है। तो मेरे प्यारे हजरात, मैंने थैली ली और सीधा अपने घर आया। जो थैली बहुत ही कीमती थी, वो शक्ल से ही इतनी कीमती लगती थी कि आप पूछो मत। जब थैली खोली तो उसके अंदर मोतियों का एक निहायत खूबसूरत हार था। उससे पहले मैंने अपनी जिंदगी में कभी इतना खूबसूरत हार नहीं देखा। थैली को घर में रखा और बाहर निकला तो देखा कि एक बूढ़ा आदमी 500 दीनार हाथों में लिए ऐलान कर रहा था, मेरी रेशमी थैली गुम हो गई है जिसमें मोतियों का हार है। जो शख्स उसे वापस देगा, ये 500 दीनार बतौर इनाम दूंगा मैं उसको। क्योंकि वो थैली उसका कुछ और ही रास्ता मेरे प्यारे दोस्त। तो मैंने उसका ऐलान सुनकर दिल में कहा, मैं उसका ज़रूरतमंद हूँ। यानी कि जो इंसान था वो बूढ़ा फाका कसी है, मगर ये हार मेरा नहीं है। ये देखो ईमान की उस दौर में कैसी ताजगी होती थी। ना ही मेरा उस पर कोई हक है, मुझे हर हालत में उसे वापस कर देना चाहिए। अचानक दिल में ख्याल आया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जिसने अल्लाह के लिए कोई चीज़ छोड़ी, अल्लाह ताला उसको उससे बेहतर अता फरमाए। उस हदीस को याद करने के बाद मैंने अपने अज़ाइम को और पुख्ता किया और घर जाकर वो थैली लाया। बूढ़े ने मुझे थैली की अलामत, उसके फंदे की अलामत और उसके अंदर बाहर मोतियों की लड़ियों की तादाद बता दी। कैसे कैसे क्या था मन निशानी ने जिस तागे से थैली बंधी हुई थी, उसकी अलामत भी बता दी। मैंने थैली बूढ़े के सपर्द कर दी। लेकिन पहले दोस्तों पूरा वाक़या समझ लेना, ये तो आखिरी में है। तो बूढ़े ने अपनी थैली पाकर मुझे 500 दीनार देने की कोशिश की, लेकिन मैंने लेने से इनकार कर और कहा इस थैली उसके मुस्तहक तक पहुंचाना मेरा ऊपर अजब था दोस्तों, यानी कि फर्ज था, इसलिए मैं उसका बदला नहीं ले सकता। तो बूढ़े ने कहा नहीं नहीं नहीं, ये जरूर लेना होगा। तो दोस्तों कैसा ईमान ताजा होता था उस दौर में मेरे प्यारे दोस्तों। आज के दौर में अगर थोड़ा सा भी किसी को कुछ मिल जाए किसी का, तो उसे वो देता ही नहीं वापस। फिर उसने बार बार इसरार किया, कुसामदे की। जब मैंने लेने से इनकार कर दिया तो वो मुझे छोड़कर चलता बना। दोस्तों क्या था ईमान की ताजगी उस दौर की दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों। जब मैंने लेने से इनकार कर दिया, वो मुझे छोड़ के चला गया। मेरे पास कोई भी जरिया माश नहीं था जिससे मैं अपनी जिंदगी गुजारता। मैंने जरिए माश की तलाश में मक्का मुकर्रमा से रुखती सफ़र बांधा और समुंदर के सफ़र पर रवाना हो गया। इत्तेफाकन से मेरी किश्ती टूट गई और लोग गर्काब हो गए।
کشتی میں جو کچھ ساز و سامان تھا وہ سب کا سب سمندر کی مزر ہو گیا، یعنی کہ سب گر گیا۔ اتفاقاً کشتی کا ایک تخت میرے ہاتھ آ گیا، میں اس پر بیٹھ گیا۔ نہ جانے کب تک سمندر کے تھپیڑوں سے دو چار ہوتا رہا، مجھے کچھ بھی معلوم نہ تھا کہ میں کہاں جا رہا ہوں اور میری منزل کدھر ہے۔ سمندر کے تھپڑوں نے مجھے ایک ایسے جزیرے میں لا ڈالا جہاں کچھ لوگ آباد تھے۔ میں جزیرے کے اندر داخل ہوا اور وہاں ایک مسجد میں جا کر پناہ گزری ہو گیا، یعنی کہ مسجد کے اندر جا کے آرام فرمایا۔ میں مسجد میں بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا۔ جزیرے کے لوگوں نے میری قرآت سنی تو بڑے خوش ہوئے، میرے پاس اکٹھے ہو گئے اور کہنے لگے ہمیں اور ہمارے بچوں کو بھی قرآن پڑھنا سکھاؤ۔ چنانچہ میں ان لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم دینے لگا۔ انہوں نے میری کافی خاطر مدارت کی۔ ایک روز میری نگاہ مسجد کے اندر قرآن کریم کے چند اوراق پر پڑی تو میں انہیں لے کر لکھنے لگ گیا۔ لوگوں نے پوچھا کیا تمہیں اچھی طرح لکھنا بھی آتا ہے؟ تو میں نے جواب دیا ہاں مجھے اچھی طرح لکھنا بھی آتا ہے۔ ان لوگوں نے مجھے سے درخواست کی کہ ہمارے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھاؤ۔ اس کے بعد وہ لوگ اپنے بچوں اور نوجوانوں کو میری خدمت میں بھیجنے لگے اور میں نے انہیں پڑھنے لکھنے کی تعلیم دینے لگا۔ اس کی وجہ سے مجھے بہت سا مال بھی حاصل ہو گیا اور گاؤں میں میری خاصی اہمیت بھی ہو گئی۔ چند دنوں کے بعد ان لوگوں نے مجھ سے کہا ہمارے ہاں ایک یتیم لڑکی ہے، نیک سیرت اور خوبصورت ہے، اس کے پاس درسے میں کچھ دولت بھی آئی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس سے تمہاری شادی کر دیں۔ لیکن میں نے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ ان لوگوں نے کہا نہیں ہم تمہاری شادی کر کے چھوڑیں گے۔ پھر انہوں نے مجھے مجبور کر دیا۔ میں نے کچھ پس و پیش کے بعد ہاں کر دی۔ شادی کے بعد جب بیوی سامنے آئی تو میں نے دیکھا کہ بالکل وہی موتیوں کا ہار اس کے گلے کی زینت بنا ہوا ہے جس کو میں نے مکہ مکرمہ میں پایا تھا۔ میں ٹکٹکی باندھ کر ہار کی جانب دیکھنے لگا۔ لوگوں نے مجھ سے کہا بھائی تم اس یتیم لڑکی کے طرح سے نگاہ پھیر کر اس کے ہار کی طرف دیکھ رہے ہو، تم نے تو اس یتیم کا دل توڑ دیا۔ تو میرے پیارے دوستو، میں نے ان لوگوں کو اس ہار کا قصہ تفصیل سے بتایا۔ ان لوگوں نے میری بات سن کر بلند آواز میں کہا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ میں نے پوچھا بات کیا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ وہ بوڑھا آدمی جس کا ہاتھ تمہیں ملا تھا اس یتیم لڑکی کا باپ تھا۔ وہ بسا اوقات کہا کرتا تھا میں نے پوری دنیا میں صرف ایک ہی کامل مسلمان دیکھا ہے اور وہی ہے جس نے موتیوں کا ہار پا کر میرے حوالے کر دیا۔ نیجوا برابر اپنی دعا میں کہہ رہا تھا اے اللہ مجھے اور اس آدمی کو ایک ساتھ اکٹھا کر دے تاکہ میں اپنی صاحبزادی کی اس سے شادی کروں۔ اور اب یقیناً اللہ تعالیٰ نے اس کی مراد پوری کر دی اور تم خود بخود یہاں آ پہنچے میرے پیارے دوستوں۔ تو میرے پیارے حضرات، قاضی ابو بکر کا بیان ہے پھر میں اس لڑکی کے ساتھ جواب میری بیوی تھی، ایک زمانے تک زندگی سفر طے کرتا رہا۔ اس کے 2 بچے پیدا ہوئے، پھر اس کی وفات ہو گئی۔ وہ ہار مجھے اور میرے دونوں بچوں کو وراثت میں ملا۔ کچھ دنوں بعد میرے یہ دونوں بچے بھی اللہ کو پیارے ہو گئے اور یہ ہار میری وراثت میں آ گیا۔ میں نے بعد میں یہ ہار 1 لاکھ دینار میں فروخت کر دیا، نہیں بیچ ڈالا۔
یہ جو دولت تم میرے پاس دیکھ رہے ہو یہ اسی ہار کی بدولت ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے میرے پیارے حضرات، جب اللہ دیتا ہے نا چھپر پھاڑ کے دیتا ہے، لیکن نیت دل صاف ہونا چاہیے، اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمایا، آمین۔